बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको BM यूनिवर्स में खुश आमदीद कहता हूँ। हमारा आज का टॉपिक है थेरीज ऑफ कॉरपोरेट गवर्नेंस। यहाँ ये जिक्र करना जरूरी है कि देयर आर मैनी थेरीज हु एड्रेसेस कॉरपोरेट गवर्नेंस चैलेंजेस एंड डिस्क्राइब द रिलेशनशिप्स। कि जो चैलेंजेस हैं उनको एक्सप्लेन करती हैं, जो आपके स्टेक होल्डर्स हैं उनमें क्या रिलेशनशिप हो सकता है उसके बारे में एक्सप्लेन करती हैं। तो ये 6 थेरीज हैं जिसमें एजेंसी, स्टीवार्ड, रिसोर्स डिपेंडेंसी, स्टेक होल्डर, ट्रांजैक्शन कास्ट, पॉलिटिकल, तो ये 6 की 6 थेरीज हम आज डिस्कस करेंगे। फर्स्ट वन इज एजेंसी थेरी। द रिलेशनशिप बिटवीन प्रिंसिपल्स सच एज कंपनी शेयर होल्डर एंड एजेंट्स is defined by agency theory such as directors of the company. ये 2 मेन की प्लेयर्स हैं, एक है शेयर होल्डर और एक है डायरेक्टर्स। तो इनमें जो रिलेशनशिप है, एक दूसरे के साथ क्या रिलेशनशिप है, ये हमें एजेंसी थ्योरी के थ्रू मिलेगा। दिस थ्योरी स्टेट्स दैट कंपनीज ऑनर एम्प्लॉय द एजेंट टू कैरी आउट टास्क। इसका मकसद ये है कि जो शेयर होल्डर्स हैं वो एम्प्लॉय करेंगे किसको? एजेंट्स को, जो कि डायरेक्टर्स होते हैं, ताकि जो ऑर्गेनाइजेशन के डे टू डे मैटर्स हैं या जो इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको अचीव किया जा सके। द डायरेक्टर्स और मैनेजर्स, 2 चीजें हैं इधर, डायरेक्टर भी हैं और आप मैनेजर का नाम भी दे सकते हैं। हु आर रिप्रेजेंटेटिव ऑफ शेयर होल्डर्स आर गिवन द टास्क ऑफ मैनेजिंग द कंपनी बाय द प्रिंसिपल्स। तो क्या बात हुई यहाँ पे कि जो टास्क है वो क्या होगा? डायरेक्टर को या मैनेजर को शेयर होल्डर देगा कि ये काम करना है, ये कंपनी है, इसके ये ऑब्जेक्टिव्स हैं और किस तरह उनको अचीव करना है। तो डायरेक्शन सारी हमें आएगी शेयर होल्डर्स की तरफ से और फिर वो आगे इंप्लीमेंट होगी फर्दर टीम। द शेयर होल्डर्स एंटिसिपेट दैट एजेंट विल एक्ट एंड चूज इन द प्रिंसिपल्स बेस्ट इंटरेस्ट। और जो प्रिंसिपल है, जो शेयर होल्डर है, वो ये एज्यूम करता है कि वो जो भी डायरेक्टर्स अपॉइंट करेंगे वो जो बेस्ट इंटरेस्ट है ऑर्गेनाइजेशन का और बेस्ट इंटरेस्ट है किसका? शेयर होल्डर्स का, उसको वो प्रोटेक्ट करेंगे और जो बेनिफिट है वो उनको बराबर मिलेगा। अब अगर आप इसका मॉडल देखें तो आपको एक तरफ प्रिंसिपल नजर आ रहा है जिनका सेल्फ इंटरेस्ट है कि कंपनी ग्रो करे, दूसरी तरफ आपको एजेंट नजर आता है। तो प्रिंसिपल कौन हुआ? आपका शेयर होल्डर, और एजेंट कौन हुआ? आपका डायरेक्टर या मैनेजर भी कह सकते हैं। तो प्रिंसिपल हायर करेगा, डेलीगेट करेगा पावर को, किसको? एजेंट को, और एजेंट परफॉर्म करके उसका रिजल्ट जो है वो। नंबर 2, स्टीवार्डशिप थ्योरी। अकॉर्डिंग टू द स्टीवार्ड थ्योरी, स्टीवार्ड मैक्सिमाइजेस एंड प्रोटेक्ट्स शेयर होल्डर्स वेल्थ थ्रू फर्म परफॉर्मेंस। स्टीवार्डशिप थ्योरी फोकस कर रही है किस पे? परफॉर्मेंस पे। ये ट्रस्ट होता है शेयर होल्डर को कि जो मेरी इन्वेस्टमेंट है, जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में है, जिस कंपनी में है, उसमें जस्ट बिकॉज ऑफ गुड परफॉर्मेंस ऑफ द टीम, तो उसके जो वेल्थ है उसको वो प्रोटेक्ट करेंगे। स्टीवार्ड्स आर कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव्स एंड मैनेजर्स हु वर्क टू प्रोटेक्ट एंड मैक्सिमाइज शेयर होल्डर रिटर्न। कि जो स्टीवार्ड्स किसी कह रहे हैं हम? एग्जीक्यूटिव्स को और मैनेजर्स को, ठीक है। तो ये मिल के काम करेंगे भाई, कस्टमर से ऑर्डर लेंगे और ऑर्डर को पूरा करेंगे, उससे बेनिफिट आएगा और वो शेयर होल्डर को मिलेगा। शेयर होल्डर इसीलिए इन्वेस्ट करता है कि उसको एंड पे बेनिफिट मिले। यहां ये बात भी बहुत जरूरी है कि जो स्टीवार्ड होते हैं, मींस के एग्जीक्यूटिव और मैनेजर्स, वो सेटिस्फाई उस वक्त होते हैं जब कंपनी अच्छा परफॉर्म करती, और चूंकि जो एम्प्लॉय है वो मोटिवेटेड है तो वो ऑनरशिप लेगा अपनी काम का और अच्छा काम करके, टारगेट अचीव करके कंपनी को प्रॉफिटेबल पॉइंट पे लाएगा। एंड दिस इज द एक्चुअल टारगेट ऑफ ऑल द स्टेक होल्डर्स। तो अगर आप इसको देखें तो जनाब आपको शेयर होल्डर्स मिलेंगे लेफ्ट साइड पे, फिर स्टीवार्ड्स मिलेंगे राइट साइड पे। स्टीवार्ड आपके एग्जीक्यूटिव्स और मैनेजर्स हैं। तो वो क्या करेंगे? वो एम्पावर करेंगे और ट्रस्ट करेंगे किस पे? एग्जीक्यूटिव्स पे और डायरेक्टर्स पे, जिसको मैं स्टीवार्ड कह रहा हूं।
اور پھر وہ پروٹیکٹ کریں گے اور میکسیمائز کریں گے شیئر ہولڈرز کی ویلتھ کو، ان کو بینیفٹس دیں گے اور ان کی رقم کو ملٹیپلائی کریں گے، بڑھائیں گے رادر دین کہ اس کو ڈکریز کریں۔ نمبر 3، ریسورس ڈپینڈنسی تھیوری۔ ریسورس ڈپینڈنسی تھیوری کنسنٹریٹس آن دا فنکشن، کس پہ؟ فنکشن پہ، آف دا بورڈ آف ڈائریکٹرز ان پرووائڈنگ دا فرم ود ایکسیس ٹو ریسورسز۔ یہ بڑا آبویس ہے کہ کوئی بھی آرگنائزیشن بغیر ریسورسز کے آپریشنل نہیں ہو سکتی۔ اب جو ریسورس ہے آپ کا وہ ٹینجیبل بھی ہوگا، انٹینجیبل بھی ہوگا، وہ ایچ آر بھی ہوتا ہے، وہ آپ کا ٹینجیبل چیز مشینری اکوپمنٹ مٹیریل بھی ہوتا ہے۔ یہاں پہ آپ نے 4 P's آف کارپوریٹ گورننس ایز اے ریفرنس آپ یاد کر سکتے ہیں، جس میں پیپل ہے، پروسیس ہے، پرپز ہے اور پرفارمنس کا ہم ذکر کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو فنکشن آف دا ٹیم ہے اس کو دیکھا جاتا ہے، اور پھر جو ڈائریکٹرز ہیں وہ ایلوکیٹ کرتے ہیں ریسورسز ٹو اچیو سرٹن آبجیکٹیوز۔ It claims that through their connections to the outside world, directors are crucial in securing or supplying vital resources to an organization. Means کہ جو directors ہیں ان کا connection inside organization تو ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن outside organization بھی ہوتا ہے، جو کہ helpful ہوتا ہے to bring in resources within the organization so as کہ وہ اپنا target achieve کرے۔ نمبر 4 ہے اسٹیک ہولڈر تھیوری۔ اٹ asserts that managers in organization have a network of relationship۔ کس کا ذکر ہوا یہاں پہ؟ دوسرا مین پوائنٹ نیٹ ورک کا۔ To look out for including those with customers, partners in commerce and suppliers۔ تو یہ نیٹ ورک کا ذکر ہے۔ کس کے ساتھ نیٹ ورک کنیکٹڈ ہے؟ آپ کے کسٹمر کے ساتھ، آپ کے جو گورنمنٹ کی ریگولیٹری باڈیز ہیں، آپ کے سپلائرز ہیں۔ تو اسٹیک ہولڈر تھیوری یہ کہتی ہے کہ چونکہ ان کا ہر ایک کے ساتھ کنیکشن ہے تو دیکھا جائے تو وہ بھی اسٹیک ہولڈر ہے۔ ایوری باڈی از گیٹنگ بینیفٹ فرام دا ٹرانزیکشنز آف این آرگنائزیشن۔ پھر دا تھیوری فوکسز آن مینیجریل ڈیسیژن میکنگ۔ مینیجر کا جو ڈیسیژن ہے اس پہ اس کا کافی فوکس ہے، اینڈ assumes that all stakeholders' interests have intrinsic value and are not in competition with one another۔ اب اس میں جتنے بھی آپ کے اسٹیک ہولڈرز ہیں، جیسے میں نے ذکر کیا، جو انٹرنل ممبرز ہیں یا جو ایکسٹرنل ہیں، سپلائر ہے، کسٹمر ہے، گورنمنٹ ہے، تو وہ سارے مل کے کامن کاز کی طرف موو کرتے ہیں رادر دین کہ وہ انڈیویجول کاز کی طرف جائے۔ اور اگر آپ اس ماڈل کو دیکھیں تو پرنسپل آف اسٹیک ہولڈر تھیوری، پرنسپلز آف کانٹریکٹ کاسٹ، پھر پرنسپل آف ایجنسی، پرنسپل آف لمیٹڈ امورٹیلٹی، پرنسپل آف ایکسٹرنالٹیز، پرنسپل آف گورننس، پرنسپل آف انٹری اینڈ ایگزٹ، تو یہ سارے جو ایکٹیویٹیز ہیں ایز اے پرنسپل آپ کور کرتے ہیں انڈر اسٹیک ہولڈر تھیوری۔ نمبر 5، ٹرانزیکشن کاسٹ تھیوری۔ According to transaction cost theory, a company enters into numerous contracts with both its own customers and other businesses in order to generate value for the business۔ دیکھیں بڑا obvious ہے، میں جب کسی کسٹمر کو ڈیل کروں گا تو میں اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی کانٹریکٹ تو سائن کروں گا کہ بھائی ہم آپ کو، ایک انڈیویجول کسٹمر ہے، ہم آپ کو اتنے روپے میں اتنی کوانٹٹی پرووائڈ کریں گے، ایک کانٹریکٹ سائن کریں گے، یا آرگنائزیشن ٹو آرگنائزیشن آپ کام کر رہے ہیں تو ادھر ایک کانٹریکٹ سائن ہوگا۔ تو جب ہم کانٹریکٹ سائننگ کی بات کریں گے تو ہم پھر ایک ٹرانزیکشن کا بھی ذکر کریں گے کہ پیمنٹ کا ان اور پیمنٹ آؤٹ ہوگی۔ وین یو ول پرچیز سم تھنگ یو ول پے منی، تو تب ہی آپ کو را مٹیریل بھی ملے گا۔ تو ایک ٹرانزیکشن کاسٹ کا کانسیپٹ ادھر میں نظر آتا ہے۔ نمبر 6، پولیٹیکل تھیوری۔ پولیٹیکل تھیوری میں ہم ووٹنگ رائٹ کا ذکر کرتے ہیں۔ کس طرح؟ پولیٹیکل تھیوری سجیسٹ دیٹ شیئر ہولڈرز شوڈ بی انکریجڈ ٹو سپورٹ ووٹنگ رائٹس رادر دین بائنگ دیم، کہ یہاں پہ جب بھی سلیکشن آپ نے کرنی ہے بورڈ کی یا کسی بھی اور کمیٹی کو بنانا ہے تو آپ جو ووٹنگ رائٹس ہے آپ اس کو فالو کریں رادر دین کہ آپ کنسنسس سے یا کسی کو پیمنٹ دے کے کسی کو اپنے ساتھ لگانے کی کوشش کریں، تو اس چیز کو وہ ڈسکریج کریں گے۔ It emphasizes how government favoritism determines
कॉर्पोरेट पावर, प्रॉफिट एंड प्रिविलेजेस आर डिस्ट्रीब्यूटेड। तो ये जैसे गवर्नमेंट के हवाले से ये जिक्र हो रहा है कि जो फेवरेटिज्म है, रादर देन कि आप वोटिंग पे जाएं, आप फेवरेटिज्म की तरफ चले जाते हैं, उसकी बेस पे आप सारी चीजों को डिजाइन करते हैं जिसमें कॉर्पोरेट पावर का जिक्र है, प्रॉफिट का जिक्र है या प्रिविलेजेस का। ओके, सो ये हमारी 6 थ्योरीज थी रिगार्डिंग कॉर्पोरेट गवर्नेंस। कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। देखते रहें। बेस्ट ऑफ लक।